अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। पाकिस्तान के 14वें सदर आसिफ जरदारी ने आज हलफ उठा लिया। आसिफ जरदारी साहब दूसरी दफा पाकिस्तान के सदर मुंतखब हो चुके हैं। जमहूरियत का जो साइकिल शुरू हुआ था इंतखाबात होने से आज वो मुकम्मल हो चुका और ये तवक्को की जा रही है अगले 24 से 48 घंटे में जो नई वफाकी काबीना है वो भी ओथ टेकिंग हो जाएगी और उसमें मुख्तलिफ वज़रा जो हैं वो अपने ओहदों का हलफ उठाएंगे, जिसमें चीदा चीदा नाम यह है कि साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार जो हैं शायद इस दफ़ा ख़जाना के वज़ीर नहीं होंगे, उन्हें शायद खारजा का महाज दिया जाए। ख्वाजा आसिफ को दिफा दिए जाने का इम्कान है। इसके अलावा अता तारड़ को इतलात और शरियात मिलने का इम्कान है। बहरहाल जो नाम हतमी तौर पे सामने आएंगे वो आवाम को भी पता लग जाएंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आज जमहूरी साइकिल मुकम्मल हुआ और मैं तो तवातुर से कह रहा हूँ कि शहबाज शरीफ साहब और जरदारी साहब की जो जोड़ी है ये सियासी जादुई जोड़ी है। ये मुफाहमत भी करना जानती है, प्रोग्रेस करना भी जानती है, चीज़ों को मैनेज करना भी जानती है और मुझे ये तवक्को है कि पाकिस्तान की आवाम के लिए बेहतरी का मामला होगा, बेहतरी करेंगे। और अगर इन्होंने बेहतरी ना की तो फिर पाकिस्तान की आवाम 5 साल बाद जब इंतखाबात होंगे तो इनसे पूछेंगे कि आपके पास मुस्तहकम नंबर की हुकूमत थी, सदर भी, वज़ीर आज़म भी, स्पीकर भी, डिप्टी स्पीकर भी, काबीना भी, वज़रा आला भी, कि ऐसा नहीं था कि आपके पास इतना क्लोज मैंडेट था कि आप अपने इत्तेहादियों को से एक्सप्लॉइड होते या आप प्रोग्रेस ना कर सकते। मुस्तहकम नंबर के बाद भी अगर आवाम को रिलीफ नहीं मिलता तो फिर सवालिया निशान तो बनता है। बहरहाल जो आज इंपॉर्टेंट 3 डेवलपमेंट है वो ये कि सदर जरदारी साहब ऐवान सदर में मकीन हो चुके और इसमें कोई हैरान कुन बात नहीं है कि सदर जरदारी साहब का कोई अचानक नाम सामने आया। बिलावल भुट्टो साहब अपनी इंतखाबी मुहिम में बाकायदा ये कह चुके थे, अनाउंस कर चुके थे कि सदर जरदारी ही पीपल्स पार्टी की तरफ से सदर के उम्मीदवार होंगे। मुझे लगता यह है कि वो एक टारगेटेड सेट पैटर्न था जिसके तहत ये सारी चीजें हो रही हैं। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने रमजान की आमद है और जो रिलीफ पैकेज है 7.5 अरब से उसका हुजम बढ़ा के 12.5 अरब कर दिया है और उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो अवाम महंगाई की चक्की में पिस रही है रमजान शरीफ में उसको रिलीफ मिल सके। अशिया खुर्दनोश की कीमतों के हवाले से मैं समझता हूं कि सूबों के लेवल पे और मरकज में शहबाज शरीफ साहब की जीरो टॉलरेंस पॉलिसी होगी कि जखीरा अंदोजों के खिलाफ भी क्रैकडाउन होना चाहिए और गैर जरूरी तौर पर जो कीमतों में इजाफा करे उसके खिलाफ भी क्रैकडाउन होना चाहिए ताकि गरीब आवाम जो है वो रमजान शरीफ में ज्यादा सफर ना कर सके। अब एक तरफ तो हुकूमती इत्तेहाद है, वो हुकूमत मुकम्मल कर चुके, अपने मामलात को आगे लेके जा रहे हैं और रिलीफ के काम कर रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब अपोजिशन जो है वो सरापा एहतजाज है। आज तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो भी नाम दीजिए वो सरापा एहतजाज थे और इसमें अरकान असम्बली गिरफ्तार भी हुए हैं। अब अपोजिशन जो है वो सरापा एहतजाज है और एक सूबे के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आज़म की ओथ टेकिंग में भी नहीं आए और सदर पाकिस्तान की ओथ टेकिंग में भी नहीं आए, उन्होंने तो आज मुतालबा रख दिया कि तमाम के तमाम इलेक्शन को ख़त्म किया जाए और पूरे पाकिस्तान में दोबारा इलेक्शन करवाए जाएं और इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो जाएं। देखना यह है कि हुकूमती इत्तेहाद अपोजिशन को मुफाहमत के ज़रिए अंगेज करके साथ लेके चलता है कि या आईनी हाथों से निपटा जाता है। चूंकि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम होगा तो माशी इस्तेहकाम होगा, अगर सियासी इस्तेहकाम ना हो तो माशी इस्तेहकाम नहीं होगा। लेकिन सदर जरदारी का ऐवान सदर में बैठने का मकसद ये है या जो लोग तवक्को कर रहे हैं शहर इक़्तिदार में जो स्पेकुलेशन है कि शायद वो लोगों को साथ मिलाएं, लेके चले, ग्रैंड डायलॉग का बंदोबस्त हो जिसमें ये चीज़ें सामने आए कि हम मुल्क के लिए बेहतरी कैसे कर सकते हैं और अना जिद और हरदर्मी को कैसे पीछे छोड़ सकते हैं। नाज़रीन, एक और बड़ा दिल में चुभने वाला तकलीफ दे मामला जो है वो भी आज उसको भी हम डिस्कस करेंगे और वो है गजा का। 5 माह हो चले और गजा पे इसराइली जारियत जारी है। 7 अक्टूबर 2023 से जो इसराइली जारियत शुरू हुई आज तक 31,045 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इंसानी हकूक की तंजीमें सिर्फ गुफ्तम नशिस्तम बर्खास्तम हो रही हैं। मुस्लिम उम्मा सिर्फ एहतजाज और वो चीज़ें हो रही हैं, लेकिन अमली तौर पे ऐसा कोई हल नहीं निकला अभी तक कि वो मजलूम फलस्तीनी जिनकी आहो बका कोई सुनने को तैयार नहीं। मुस्लिम उम्मा क्यों खामोश है, इंसानी हकूक़ की तंजीमें क्यों खामोश है, वो ममालिक क्यों खामोश हैं जो छोटे छोटे से इशू के ऊपर बोलते थे और सैंक्शंस की बात होती थी। आज इसराइल को कोई रोकने वाला नहीं है। रमज़ान की आमद है, क्या रमज़ान के महीने में भी ये जारियत जारी रहेगी या सीज़ फायर हो पाएगा? इन तमाम नुकात पे आज हम गुफ्तगू करेंगे। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, गुफ्तगू शुरू करने से पहले अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाता चलूँ। शाइस्ता खोसा साहिबा तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं, हमारे साथ आज शरीक गुफ्तगू हैं। नादिर गबोल साहब पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। सना मिर्ज़ा साहिबा तजिया कार है, हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। वेलकम ऑल। नादिर गबोल साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगा सर। सदर जरदारी साहब ने दूसरी दफ़ा सदर का हल्फ ले लिया, मुंतखब हो गए, और मैं तो इसको कोई ऐसी चीज़ नहीं देख रहा कि अचानक सदर जरदारी साहब का नाम सामने आया, क्योंकि बिलावल साहब अपनी तकारीर में ये बात कह चुके थे कि पीपल्स पार्टी की जानिब से सदर जरदारी जो है वो ऐवान सदर में बैठेंगे और उनके उम्मीदवार होंगे। सो अब इस वक्त जो सियासी तलखी है वो ख़त्म करने का भी एक चैलेंज सामने है, मईशत की प्रोग्रेस का भी एक चैलेंज सामने है, और उसके बाद पीपल्स पार्टी का काबीना में शामिल होने या ना होने का भी मैं एक चैलेंज समझता हूँ। सर, आप क्या समझते हैं, कौन कौन से बड़े चैलेंजेस जो है जरदारी साहब को पेश होंगे? देखिए, बिल्कुल आपने सही फरमाया, ये किसी के लिए सरप्राइज़ नहीं है और बेस्ट डिसीजन है और एक मुत्तफ़िका डिसीजन है, क्योंकि इस वक्त जिस मुश्किल वक्त से पाकिस्तान गुजर रहा है, चाहे वो सियासी बहरान हो, चाहे वो माशी बहरान हो, तो उसके लिए बेस्ट कैंडिडेट आसिफ जरदारी साहब ही थे और तमाम स्टेक होल्डर्स ने एग्री किया, क्योंकि माजी में भी उन्होंने एक बड़ा पॉजिटिव रोल अदा किया था। उन्होंने तमाम स्टेक होल्डर्स को साथ लेकर चले थे, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को ही नहीं बल्कि बाकी भी स्टेक होल्डर्स होते हैं, जिसमें इस्टेब्लिशमेंट होती है, ब्यूरोक्रेसी होती है, इंटरनेशनल हमारे जो एलाइज होते हैं उन सबको साथ लेकर कॉन्फिडेंस में लेके चले थे माजी में भी। इसी वजह से हमने उनको वापस लाना चाहा और वापस आए तमाम कोalition पार्टनर्स की मदद से, और इंशाल्लाह फिर आप देखेंगे आने वाले दिनों में जो माशी जो चैलेंजेस है उसको कम करने में एक बड़ा अहम किरदार अदा करेंगे। मिसाल के मईशत इंशाल्लाह आप देखेंगे कि अगले कुछ हफ्तों में उस पे अमल होगा। उसमें आसिफ जरदारी साहब का जो ऑफिस है और प्रेसिडेंट हाउस है, प्रेसिडेंसी है, वो एक अहम किरदार अदा करेगी। तो यही वजूहत है जो जिस वजह से आई थिंक आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो बेस्ट कैंडिडेट थे भी और प्रेसिडेंट बने, और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह पाकिस्तान अभी फॉरवर्ड मूव करेगा। और आसिफ जरदारी साहब ने जिस तरह माजी में 18 अमेंडमेंट दिया, एनएफसी अवार्ड दिया, आगाज़ याकूब के बलूचिस्तान दिया, तो आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है और जो एक आपस में नफरत अंगेज़ी है और एक दूसरे को एक्सेप्ट ना करना हो, उसमें कोई ना कोई पेशरफ्त की उम्मीद है, और ये आसिफ जरदारी साहब ही पहले भी कर चुके हैं और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में भी करेंगे। पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसे मरहले पे खड़ा हुआ है जहाँ पे आईएमएफ के साथ भी जो हमारे चैलेंजेस हैं वो भी हमने देखने हैं, टेररिज्म भी दोबारा से स्टार्ट हो रही है, उसको भी देखना है हमने। फिर आपको पता है कि एक सियासी जमात है, वो तो किसी के साथ बैठने को तैयार ही नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान साहब भी आप समझिए हर चीज़ से बॉयकॉट कर रहे हैं। तो ये तमाम जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है और लीडर गबोल साहब, जरदारी साहब के बड़े दरीना ताल्लुकात रहे हैं, माजी करीब की ही बात है मौलाना फजल रहमान साहब से। क्या ऐसी अदावत है, तलखी है कि वो किसी सिस्टम का हिस्सा बनने को तैयार नहीं? मैंडेट उनका जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में, मैं समझता हूँ कि उनको वो नहीं मिला जो वो तवक्को करे थे। प्रोटेस्ट वो सिंध में कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि उनकी जो नाराजगी है वो जरदारी साहब के साथ है। क्या ये बात दुरुस्त है? नहीं, उनकी नाराज़गी तो किसी और के साथ है, और होनी तो वैसे पीटीआई या सुन्नी इत्तेहाद के साथ होनी चाहिए, क्योंकि अगर उनका मैंडेट, जिस तरह आपने बिल्कुल सही फरमाया कि अगर चोरी हुआ है उनका मैंडेट, तो केपीके में हुआ है। सिंध में तो उनका कोई था ही नहीं वोट बैंक, तो यहाँ से तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ तो कोई शिकायत उनकी नहीं होनी चाहिए। मगर केपीके में जिनके साथ उनकी शिकायत होनी चाहिए, आप समझे उनका ही मौक़िफ़ वो अपना के बैठे हुए कि वो किसी पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा ना बनना चाह रहे हैं, जहाँ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल या पीटीआई बैक कैंडिडेट्स हैं, वो जो मौक़िफ़ लेके बैठे हुए हैं, तो मौलाना साहब भी अजीब बात है, वही मौक़िफ़ लेके बैठे हुए हैं। नाराज़गी उनको बस इसी बात से है कि उनके कोई ज़्यादा ख़ास एमएनएज़ इलेक्ट होकर नहीं आए। मौलाना साहब खुद भी आई थिंक ये तीसरी बार मुसलसल एक असेंबली है जिसका हिस्सा नहीं बनेंगे। तो उनको खुद सोचना चाहिए कि अगर उनका मैंडेट चोरी हुआ है, तो वो पीटीआई बैक जो कैंडिडेट्स थे, जो अब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल बन चुकी है, उन्होंने चोरी की है। तो वो उनका मौक़िफ़ या उनकी तरह एक नेगेटिव स्टांस लेके क्यों बैठे हुए हैं? उनको चाहिए कि एक पॉज़िटिव सियासत के लिए, एक मुस्बत सियासत के लिए आसिफ जरदारी साहब के साथ बिल्कुल आपने सही फरमाया, माज़ी में बहुत अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, बल्कि वो पीडीएम के जब सरबराह थे,
تو اکثر آصف زرداری صاحب کے ساتھ ہی ان کا رابطہ رہتا تھا. کوئی بھی پولیٹیکل اگر پروسیس آگے بڑھنا ہوتا تھا، ان کی مشاورت یا ان کی اگر ڈائلاگ ہوتا تھا آصف زرداری صاحب کے ساتھ یا ان کے تھرو ہی ہوتا تھا. اور آنے والے دنوں میں ہمیں یہی امید ہے کہ انشاءاللہ اب جب آصف زرداری صاحب پریزیڈنسی میں بیٹھ چکے ہیں، آ چکے ہیں، تو مجھے پورا یقین ہے کہ آصف زرداری صاحب سب کو ساتھ لے کر چلتے ہیں. وہ مولانا صاحب کو خود دعوت دیں گے اور مولانا صاحب کو منائیں گے. مولانا صاحب بھی آئی ایم شیور ابھی جب آصف زرداری صاحب پریزیڈنٹ بن چکے ہیں، وہ ہیڈ آف اسٹیٹ بن چکے ہیں، تو مولانا صاحب بھی آئی تھنک اس کو ایک پازیٹیو طریقے سے امید ہے لیں گے اور آئیں گے. آصف زرداری صاحب کے ساتھ بھی بیٹھیں گے. باقی جو پولیٹیکل پارٹیز ہے، چاہے اگر پرائم منسٹر صاحب ہو گئے نون لیگ کو جو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اور بھی جو دیگر ہمارے الائز ہے، وہ سب آئی تھنک ان کے لیے پریزیڈنٹ کی جو آفس ہے وہ جی ایکسیپٹیبل ٹھیک. ایک وینیو ہوگا، ایک مناسب جگہ ہوگی جہاں پہ آپس میں بیٹھ کے بات کریں گے اور اپنی جتنی بھی ڈفرینسز ہیں اس کو دور کریں گے. جی ٹھیک. شائستہ کھوسا صاحبہ، اب ایک تو میں اس بات پہ کنفیوز ہی ہوں کہ تحریک انصاف کی ریپرزنٹیشن کہوں یا سنی اتحاد کونسل کی کہوں. بہرحال زرداری صاحب صدر بن گئے اور زرداری صاحب مفاہمت کے بادشاہ سمجھے جاتے ہیں، آپ اس سے اتفاق کریں یا نہ کریں. تو یہ جو تحریک انصاف کی تلخی ہے یہ کسی طور پہ کم ہو سکتی ہے، جبکہ علی امین گنڈا پور صاحب آج اوتھ ٹیکنگ سیرمنی میں نہیں آئے. تو آپ کیا دیکھ رہی ہیں کہ زرداری صاحب کے جو میجر چیلنجز ہیں وہ کیا ہوں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاشف، دیکھیے سب سے پہلے تو صدر صاحب بن گئے ہیں، ہم انہیں بیسٹ وشز ہماری طرف سے، تمام پارٹی کی طرف سے. لیکن دیکھیے حقیقت اس کے کچھ برعکس ہے، اور حقیقت پہ ان سب نے جو ہے وہ آنکھیں موندی ہوئی ہیں. آنکھ موندنے سے آپ یہ کہیں کہ حقیقت کا پتہ نہیں چلتا، تو ایسا نہیں ہے. دیکھیے یہ جو اس ٹائم کی موجودہ اسمبلی ہے وہ بھی نامکمل کورم پہ ہے، صدر صاحب جو ہیں وہ بھی نامکمل کورم پہ ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو اسمبلی آپ کا مینڈیٹ چوری کر کے بنے اور مینڈیٹ چوری والے جو ممبرانز ہیں ان پہ جو کوئی صدارت لے، تو اس صدارت کو یہ جن کے مفادات ایک ہیں وہ تو مانیں گے. دیکھیے جن کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے یا عوام وہ نہیں مانے گی. ٹھیک ہے، سو پروٹیسٹ کرنا ہمارا رائٹ ہے. ہم ایسے دیکھیے اگر آپ یہ کہیں کہ سبھی آنکھیں موند لیں تو ہمارا تو مینڈیٹ چوری ہوا ہوا ہے، ہم آنکھیں بند نہیں کر سکتے. تو اسی طریقے سے سی ایم کے پی نے جو ہے وہ نہیں کی. اسی طرح جیسے عدالت میں ہوتا ہے کہ 4 وکیل اپنا جو ہے وہ نوٹ الگ لکھتے ہیں، ایک اپنا نوٹ الگ لکھتا ہے، تو آپ کو وہ حق ہے، یہ آپ کا بنیادی حق ہے، یہ جمہوریت کا حسن ہے. انہوں نے اس چیز کو جو ہے ایز اے پروٹیسٹ جو ہے انہوں نے کیا کہ نہیں، میں نہ اس صدر کو مانتا ہوں نہ اس وزیر اعظم کو مانتا ہوں، کیونکہ وہ مینڈیٹ چوری اور مینڈیٹ پہ قابض ہو کے آئے ہیں، اور کورم کمپلیٹ نہ ہونے کے پہ جو ہے وہ یہ صدارت اور سب کچھ ہو رہی ہے. تو لیکن اس لیے ان کا تو یہ شائستہ پروٹیسٹ. صاحبہ جی دیکھیں میں ایک جی چیز جی سمجھنا چاہ رہا ہوں، چونکہ آپ ماہر قانون بھی ہیں، کہ تمام چاروں صوبائی چیف جسٹس صاحبان اور اسلام آباد کے چیف جسٹس صاحب یہ پریزائڈنگ آفیسر تھے. پشاور ہائی کورٹ نے ایک جو اسٹے آرڈر دیا ہوا تھا اس کی جو عمل درآمد تھا وہ بھی انہوں نے خود بھی کہا کہ وہ پشاور کی حد تک تھا. اب میرا سوال یہ ہے کہ اگر کورم پورا نہیں تھا تو یہ چیف جسٹس صاحبان جو قانون کے پاسدار ہیں، اور الٹیمیٹلی کل اگر آپ ان معاملوں کو کورٹ میں لے کے جائیں گے تو انہی کے سامنے پیش ہوگا یہ معاملہ، وہ کوئی بھی صوبے کا چیف جسٹس ہو، اگر کورم پورا نہیں تھا. تو پھر انہوں نے کیوں پریزائڈنگ آفیسر کے جو فرائض ہیں وہ سر انجام دیے؟ وہ کہہ دیتے کہ یار کورم پورا نہیں ہے، اور اچک زئی صاحب کا بھی اعتراض تھا جو مسترد ہو گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پھر پروسیس جو ہے وہ آگے ہی نہ جاتا. تو ان کا بیٹھنا تو اس پروسیس کو انڈوس کر رہا ہے شاید. کاشف صاحب، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو بولتے ہوئے، جن کو کہتے ہوئے، جن کو بتاتے ہوئے نا پر جلتے ہیں، اور وہ جب پر جلتے ہیں تو اس کے خمیازے جو ہیں آپ کو اس صورت میں بھگتنے پڑتے ہیں جو آج پنجاب میں ہوا. دیکھیے مشرف کا ٹائم بھی آپ کے سامنے ہے. وہ مشرف نے جو کانسٹیٹیوشن کے ساتھ جو دھچیاں اڑائیں اور اس کانسٹیٹیوشن کو یرغمال بنا کے ایل ایف او کر دیا تھا، وہ بھی آپ کے سامنے ہے. ٹھیک ہے، پھر وہ کانسٹیٹیوشن کی بحالی ہوئی. اور دیکھیے ہر ادارے میں کچھ انفرادی سوچ کے پہ مبنی والے انسان ہیں. اب میں اس کی ڈیپتھ میں کیا جاؤں کاشف صاحب، سب پوری عوام جانتی ہے. لیکن دیکھیے بس
जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन ने आंखें मूंदी हुई हैं, हमारे बहुत सारे लोगों ने जो है वो आंखें बंद की हुई हैं, और वो आंखें बंद क्यों की हैं, किस वजह से की हुई हैं, और गलत चीजों की तरफ जो है हर कोई गामजन है और गलत चीजों को जो है तकमील तक पहुंचा रहा है, और उस तकमील पे बहुत सारे ऐसे लोग इन समेत जो है वो फतह को जो है और सर बुलंद करके और वो कहते हैं कि ये हमारी फतह है, ये हमारी जीत है। ये फतह नहीं है, मुल्क की जमहूरियत नहीं है। आज मैं आपको काशिफ साहब बताऊं, जमहूरियत और पार्लियामेंट अपना मुकदमा हार चुकी है। 2024 की ठीक। जमहूरियत और पार्लियामेंट अपना मुकदमा हार चुकी है। हम पिछले 1.5 साल से सियासी इंतकाम का सामना कर रहे हैं और आज भी कर रहे हैं। ठीक है, आज पूरा पंजाब जो ठीक। है वो पुलिस के हाथों यरमगाल था। आज जो आपके पंजाब की जो ठीक। चीफ मिनिस्टर, जो प्राइम मिनिस्टर की जो भांजी जी। भतीजी हैं, वो जो कहती हैं कि हाँ जी काशिफ साहब कि मैं तमाम की जो है वजीर आला हूँ, वो तमाम की वजीर आला नहीं है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजीर आला नहीं है। अगर होती तो आज हमारे वर्कर्स के साथ ये करती जो उन्होंने आज किया। ठीक। पुरअमन एहतजाज करना हम ठीक। सब का हक है, लेकिन हम फेस कर रहे हैं। जी ठीक। जी ठीक। आपको पॉइंट आ गया। सना मिर्जा साहिबा, जैसे शाइस्ता खोसा साहब कह रही हैं कि 2024 की में जमहूरियत और पार्लियामान अपना मुकदमा हार चुकी, जरदारी साहब बहरहाल सदर बन गए और तमाम जमहूरी जो प्रोसेस है वो मुकम्मल हो चुका। क्या समझती हैं जरदारी साहब का क्या बड़े चैलेंजेस होंगे? और मैं तो समझता हूँ कि शहबाज शरीफ साहब और जरदारी साहब की जो जोड़ी है, ये सियासी जादुई जोड़ी है, दोनों में बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी है, शायद ये आगे लेके चलें और इस तल्ख माहौल को स्मूथ कर सके। आप एग्री करती हैं? काशिफ, आपका मैं आपकी मुकम्मल गुफ्तगू नहीं सुन सकी जो आपके पैनलिस्ट थे, लेकिन मेरा सवाल यह है कि अगर तो जमहूरियत अपना मुकदमा हार चुकी है तो फिर इलेक्शन में कंटेस्ट करके कामयाब होके भले धांधली से सही, जिस तरीके से भी सही, पार्लियामेंट में बैठने की क्या जरूरत है? 2 मरतबा पहले भी एहतजाज करके वॉकआउट किया था, इस्तीफे दिए थे असेंबलियों से, इस मरतबा इस्तीफे देने की जरूरत ही नहीं पड़नी थी, आना ही नहीं चाहिए था पार्लियामेंट में। लेकिन अगर इन्होंने ये समझ लिया है कि इनका मुकदमा सही मायनों में ऐवानों में ही लड़ा जाना है, तो फिर मेरा ख्याल है कि अगर सूझबूझ समझ आ चुकी है तो फिर इसका मतलब ये है कि फिर आप अपना मुकदमा पार्लियामेंट के अंदर ही आकर लड़ेंगे। एहतजाज करना, धरने देना, इस किस्म के दूसरे तमाम हथकंडे इस्तेमाल करना, मेरा ख्याल है सियासी जमातों को ये जेब नहीं देता। माजी की जो 2 बड़ी जमातें हैं उन्होंने भी यही सबक सीखा। एक के जो कायद थे उनको फांसी के ऊपर लटका दिया गया था, दूसरे जो कायद थे वो 2 मरतबा ऑलरेडी जिला वतन हो चुके हैं। तो मेरा ख्याल है कि जो तीसरी बड़ी जमात है उसको भी अब ये समझ लेना चाहिए, क्योंकि उनके कायद भी जेल की सलाखों के पीछे हैं, और मेरा ख्याल है कि वो बखूबी समझ चुके हैं कि अब ये मुकदमा जो है वो अवाम ने लड़ना है। एस्टैब्लिशमेंट के हाथों से अब खेल बहुत दूर जा चुका है। शायद यही वजह है कि इस वक्त तीसरी सियासी जमात भी पार्लियामेंट में वापस आई है। तो मेरा ख्याल है कि इन तमाम सियासी जमातों को होश के नाखून लेना चाहिए और इनको पार्लियामेंट में रहते हुए अवाम के हक की बात करनी चाहिए। एक छोटी सी बात मैं जरूर इसमें आखिरी ऐड करना चाहूंगी कि देखिए, जहां तक पार्लियामेंट के रूल्स ऑफ बिजनेस चलने की बात है, जो उसका डेली बेसिस का काम चलने की बात है, जो लेजिस्लेशन चलाने की बात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्टांस अगर आपको इलेक्शन से पहले का याद हो तो उन्होंने कहा था कि हम जमहूरियत के साथ हैं, हम अवाम के साथ हैं, हम अवाम का मुकदमा लेके पार्लियामेंट में जाएंगे। लेकिन जब वो पार्लियामेंट में आए तो उसके बाद उन्होंने कहा कि जब तक हमारे बानी चेयरमैन को आप रिहाई नहीं देंगे उस वक्त तक हम पार्लियामेंट को चलने नहीं देंगे। तो मेरा ख्याल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपने स्टांस और अपनी पॉलिसी को क्लियर करने और अवाम को बताने की जरूरत है, क्योंकि अवाम ने उनको वोट दिया है तब्दीली लाने के लिए। वो तब्दीली वो उस वक्त ला सकते हैं जब वो पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हो। एहतजाज सबका हक है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। जहां तक दूसरी बात है आपकी जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब की अंडरस्टैंडिंग की, तो देखिए मेरी अपनी अदना राय ये है कि जो 16 माह की पीडीएम की हुकूमत थी वो एक तजुर्बाती, एक तरीके से एक एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश की गई थी। हुकूमत को चलाने के लिए जो लोग मौजूद थे, जो इदारे मौजूद थे, जो सही मायनों में ये डिसाइड करते हैं कि हुकूमत किसकी होनी है, तो आई थिंक वो एक्सपेरिमेंट किया गया, वो एक्सपेरिमेंट कामयाब हुआ, और इसीलिए शहबाज शरीफ साहब वाज द अल्टीमेट चॉइस जिनको सेकंड मर्तबा प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता। मुझे नहीं पता वो लोग कौन थे जो कि ये कहते थे कि जी नवाज शरीफ साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं। आई थिंक नवाज शरीफ साहब का जो नाम था वो कभी भी बुक्स में एज अ प्राइम मिनिस्टर मौजूद नहीं था। इस वक्त 2 ऐसे नहीं मुफाहिमती था। लोग सियासत में बड़े ओहदों पर मौजूद हैं जो सबसे ज्यादा मुफाहिमत का हुनर जानते हैं। एक शहबाज शरीफ साहब है और एक जरदारी साहब है। एक को आपने वजारत उज़्मा दे दी है और दूसरे को आपने सदारती कुर्सी दे दी है। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि हुकूमत को मजबूत करने की कितनी बड़ी कोशिश की गई है। और मुझे ये बताएं कि क्या इन 2 बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज के पास कोई और चॉइस है? इनके पास कोई चॉइस नहीं है। इस वक्त की जो अपोजिशन है, मेरा ख्याल है कि अगर माजी के चंद अदवार हम मद्देनजर रखें
तो सबसे मजबूत अपोजिशन साबित होगी, क्योंकि इस मर्तबा वकला की जो फौज पार्लियामेंट के अंदर मौजूद है वो माजी में उसकी मिसाल नहीं मिलती। आप देखेंगे कि कोई लेजिस्लेशन करवा ले, कोई कानून साजी की बात कर ले, कोई बिल पेश करवा ले, कोई करारदाद पेश करवा ले, आप देखिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसमें कानूनी नुकात कैसे उठाती है। क्या अगर वो अवाम की मफाद में जी नहीं है तो ठीक। वो उसको पास होने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं। तो आई थिंक ये बहुत बड़ा टास्क है, और इसी वजह से जरदारी साहब हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, दोनों बड़ी जमातों ने सर जोड़ के ये कोशिश की है कि वो हुकूमत को किसी ना किसी तरह 5 साल पूरे जरूर करवाएं, जो बजाहिर इस वक्त हमें मुश्किल नजर आ रहा है। जी ठीक, जी ठीक। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, हमारे साथ रहें, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। शाइस्ता खोसर साहिबा, एक तो अली अमीन गंडापुर साहब ने अब मुतालबा रख दिया है कि पूरे पाकिस्तान में दोबारा इलेक्शन करवाए जाएं, और फिर उन्होंने ओथ टेकिंग में भी शिरकत नहीं की, जबकि वज़ीर आज़म साहब रमज़ान रिलीफ पैकेज जो है उसका हुजम भी इंक्रीज़ कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि चीज़ों को आगे चलाया जाए, आवाम को रिलीफ दी जाए। ये सियासी तलखी जो है ये कहाँ जाके रुकेगी? और जिस तरह सना मिर्ज़ा साहबा कह रही थी कि कोई पॉलिसी वाजे नहीं है, अगर पार्लिमान में रह के ही सारा मामला करना है तो फिर पार्लिमान के फोरम को अडॉप्ट करना चाहिए, इन स्पाइट ऑफ दिस के रोडों पे जाके सियासी अदम इस्तेहकाम को फरोग दिया जाए। क्या कहिएगा? देखिए काशिफ, सना जो कह रही थी तो मुझे लगता है कि देखिए आप पाकिस्तान से हट के दुनिया के किसी भी जगह पे चले जाएं, वहाँ पे पुरअमन एहतजाज हर किसी का फंडामेंटल राइट है। एक बात सामने रखना हक है। देखिए अगर तो किसी अमलाक को नुकसान पहुंचे, कोई और नुकसान हो तो फिर तो बात है, लेकिन अपनी बात को सामने लाना और एहतजाज करना और पुरअमन एहतजाज करना हम सब का बुनियादी हक है, समेत वो जमातें जो कि हुकूमत में बैठी हुई हैं उनके वर्कर्स का भी बुनियादी हक है। हर शख्स का फंडामेंटल राइट है जो आपका कानून आइन देता है। दूसरी बात देखिए, हम ये मानते हैं, हमारी पॉलिसी बहुत क्लियर है, हमारा ये मानना है कि आप अपना जो है मुकदमा ऐवान के जो है वो फोरम पे रह के लड़ते हो, लेकिन साथ ही साथ आप जो हमारे वर्कर्स के साथ कर रहे हो, आप 9 मई के मुकदमात में जो कर रहे हो, देखिए वर्कर्स हमारा जो है वो जनून, उसके जनून को हम कैसे ठंडा करें? हुकूमत स्पेस देती है ना, आपका वजीर आजम बन गया, आपका सदर साहब बन गया, कल आपकी काबीना बन जाएगी, हुकूमत को जो है वो तहम्मुल मिजाजी दिखाना पड़ती है। हुकूमत, क्योंकि अब आप हुकूमत बन गए हैं, हम अपोजिशन में, तो आप वो तहम्मुल दिखाइए ना प्लीज। अगर वो तहम्मुल आप दिखाते तो आज जो पंजाब में लेकिन हुआ वो शाइस्ता नहीं साहिबा, होता। तहम्मुल, आपने शाइस्ता सिर्फ साहिबा, एक सेकंड, तहम्मुल हुकूमत आपने आज दिखाएगी अगर नेशनल बानी असेंबली के बागी मैं सिर्फ अर्ज करना चाह रहा हूँ कि तहम्मुल तो दिखाएं। आपका मुतालबा है कि बानी तहरीक इंसाफ को आप रिलीज करें, अब वो तो अदालतों ने सजा सुनाई है, उसमें हुकूमत बेचारी क्या करे? देखिए नहीं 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 नहीं, देखिए काशिफ, वहां पे हम एक अपनी बात रखते हैं, लेकिन हम कानून का एहतराम करते ठीक, हैं, हम अपने मुकदमे अदालतों से ही बिल्कुल लड़ेंगे, ठीक। हम अपने मुकदमे अदालतों से ठीक है, ही लड़ेंगे, इसमें कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है। ठीक है। पर मैं आपसे ये कह रही हूँ कि जो आज आपने पंजाब असेंबली के अरकान, जो आज आपने सरदार लतीफ खोसा को अभी तक जो है गैर कानूनी तौर पे रखा हुआ है, आप ना उनको गिरफ्तार कर सकते हैं, आप मेंबर नेशनल असेंबली को बगैर स्पीकर के आप गिरफ्तार नहीं कर सकते, लेकिन आपने गैर कानूनी तौर पे अभी तक उनको जो है वो बिठाया हुआ है। तो ये किस कानून के तहत? देखिए अभी हुकूमत की काबीना मुकम्मल नहीं हुई और आप अपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन के लोगों के साथ ये कर रहे हैं, तो फिर उसके बाद काशिफ हमसे क्या तवक्को करते हैं? जब आप हमारे मेंबर्स को गिरफ्तार करेंगे, उनकी बेइज्जती करेंगे, उनको सड़कों पे घसीटेंगे, उनके साथ बदतमीजियां करेंगे, तो उसके बाद आप समझते हैं कि हमारा वर्कर का जुनून जो है वो ठंडा होगा, हमारा वर्कर सुकून के साथ बैठेगा? आज जो आपने पंजाब में किया ये आप कैसे कर सकते थे? आप नहीं कर सकते थे, और अभी तो शुरुआत है, तो शुरुआत में अगर आप मफामत की पॉलिसी, मफामत का जादू, तो क्या ये है मफामत? ऐसे होती है मफामत? ऐसे हो पाएगी मफामत? ऐसे नहीं हो पाएगी मफामत। थोड़ा सा होश के नाखून लें। आप गैर कानूनी, आप बगैर मैंडेट के हुकूमत तो आप लोगों ने बना ली, तो अब उस हुकूमत को चलाएं, और हुकूमत स्पेस देती है तो देखिए, अगर आप हमें स्पेस नहीं देंगे तो देखिए फिर हमारा जो है पैमाना जो है यहाँ पे आ जाएगा।
جو کہ ہم نہیں چاہتے. دیکھیے غیر قانونی مینڈیٹ کے باوجود ہم اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ ہمارا یہ ماننا ہے, اور ابھی جی ٹھیک. اپوزیشن میں جو لارڈز بیٹھے ہوئے ہیں ان سب وہ قانونی ان کا ماننا ہے کہ آپ ایوانوں میں رہ کے اپنے مقدمے لڑتے ہو, پر پر امن احتجاج سے کوئی کسی کو نہیں روکتا. تو اس لیے میں آپ کے بالکل پروگرام ٹھیک. کے توسط, آپ کے چینل کے توسط اس کابینہ کو اب جو بننے کل جا رہی ہے, اس حکومت کو, اس پنجاب حکومت کو یہ کہوں گی کہ ہوش کے نہ کھلیں. جی ٹھیک. نادر قبول صاحب, پرامن احتجاج تو حق ہے سب کا, تو اگر گرفتاریاں ہوں گی اور اراکین اسمبلی پروونشل ہوں یا نیشنل ہوں ان کی گرفتاریاں ہوں گی جیسے شائستہ صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا, تو پھر مفاہمت کو دھچکا لگے گا. مفاہمت کے لیے تو سپیس دینی پڑے گی. اس تلخی کو کیسے کم کریں گے؟ اور علی امین گنڈا پور صاحب تو کہتے ہیں پورے ملک میں نئے الیکشن کروا دو. ابھی اربوں روپے عوام کے لگے, ابھی حکومت بنی نہیں, چلی نہیں, نیا مطالبہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ نے رکھ دیا ہے, تو کیسے دیکھ رہے ہیں سیاسی ماحول کو سر؟ سیاسی ماحول تو بہت زیادہ بالکل ٹاکسک ہو چکا ہے, بہت زیادہ پولرائزیشن ہو چکی ہے, نفرت انگیزی ہو چکی ہے. اسی وجہ سے ہمیں امید ہے کہ آصف زرداری صاحب اپنا کردار ادا کریں گے, اور پرامن احتجاج بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں, ہر سیاسی پارٹی کا حق ہے. مگر اگر آپ پی ٹی آئی کا ماضی دیکھیں, اسپیشلی مئی 9 یا اس سے پہلے بھی اگر آپ دیکھیں کہ کس طرح انہوں نے اشتعال انگیزی کرنے کی کوشش کی, اور مئی 9 کو تو بالکل ہر حد, ہر ریڈ لائن پار کر دی. اور ابھی ہماری حکومت آنے سے چند دن پہلے ہی جو پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ تھے انہوں نے بتایا تھا کہ انٹیلیجنس رپورٹس آئی ہیں کہ پی ٹی آئی مئی 9 کا پارٹ 2 کرنے جا رہے ہیں. تو ہمیں ظاہر سی بات ہے تمام احتیاط دینے کی ضرورت ہے, بیکاز ایک اور 9 مئی کی بالکل نہ گنجائش ہے, نہ کوئی اجازت دے سکتا ہے. یہ جو پولیٹیکل پارٹی ہے یہ پولیٹیکل پارٹی کم ہے اور ایک کلٹ زیادہ ہے, اور ان کلٹ کا لیڈر کیونکہ جیل میں ہے تو یہ ہر ایکسٹریم پہ جانے کو تیار ہے, اور یہ ہر اپنے بیان میں ان کے جو لیڈران ہیں وہ یہی چیز بار بار ریپیٹ کرتے ہیں کہ یہ ہر حد تک جا سکتے ہیں. حالانکہ آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ عدالتوں نے سزا دی ہے بانی پی ٹی آئی کو, ہمارا کیا قصور ہے؟ غلطی تو انہوں نے خود کی, بہت بڑا ایک سمجھے کہ ملک کے خلاف سازش انہوں نے کی تھی, ہمارے آرم فورسز کے خلاف سازش انہوں نے کی تھی, ہمارا تو اس میں کوئی کردار نہیں تھا. یہ تو خود ہی اپنی سزاؤں کی انجام بھگت رہے ہیں, اور ججز بالکل سپریم کورٹ تک گئے, اور ان کو چاہیے کہ اگر پوری ٹیم ان کی ایک وکلا کی ٹیم ہے ان کے, ابھی جو نئے چیئرمین ہیں وہ خود بھی ایک بیرسٹر ہیں, باقی کتنے سارے بیرسٹر ہیں, سردار لطیف خوضر صاحب بھی خود ایک بڑے مانے ہوئے وکیل ہے, اور بھی وکلا ہے ان کے پاس. تو یہ قانونی جنگ لڑے اور نہ کہ سڑکوں پہ آئے, اور مزید پاکستان کے اندر آلریڈی جو ایک انسٹیبلٹی ہے اس کو مزید فروغ دیں. اور علی امین گنڈا پور کی کیا بات کر سکتے ہیں, وہ ہو گئے, یا شیر افضل مروت جو ایک کیریکٹر ہیں یہ ہو گئے, آپ ان کو کیسے سیریسلی لے سکتے ہیں؟ ان کا تو مجھے لگتا ہے کہ کہتے ہیں نا کہ ایم این اے بننے کے لیے وہ آرٹیکل 62 صادق اور امین ہونا چاہیے. میں تو کہتا ہوں کہ ایک ایم این اے الیکشن لڑنے سے پہلے ہر شخص سے ایک ذہنی جو ہے نا وہ چیک اپ کرنا چاہیے, اور اس ذہنی چیک اپ میں اکثر یہ جو لیڈران ہو گئے, چاہے یہ مروت صاحب جو ہو گئے جو الٹی سیدھی باتیں کرتے رہتے ہیں, چاہے علی امین گنڈا پور صاحب ہو گئے جو بوتل جن کی پکڑی جاتی ہے, کہتے ہیں اس میں پتہ نہیں شہد ہے یا پتہ نہیں کون سا پیر کا پھکا ہوا کوئی پتہ نہیں پانی, اس طرح جی کی باتیں کرتے رہتے ہیں. تو یہ ان لوگوں کو کون سیریسلی لے سکتا ہے؟ اور وہی والی بات جو میں آلریڈی جی عرض کر رہا تھا کہ یہ ہر حد تک جا سکتے ہیں, یہ ملک کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں. اپنے کلٹ کے جو ایک لیڈر ہے, ان کے جو مرشد ہے, ان کو کسی نہ کسی طرح سے جی جیل سے نکالنے کے لیے میں ان سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ جی پہلے بھی ٹھیک جو ان سے غلطی ٹھیک. ہوئی نادر ہے اس کو صاحب نہیں آپ دہرائیں, آپ اور کو 5 سال کا جو پروسیس کو کنٹینیو رکھیں اس کو. آپ کا پوائنٹ آ گیا سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا سر. ثنا مرزا صاحبہ, اب یہ جو پرامن احتجاج ہوا, پروونشل اسمبلی کے ممبران اور قومی اسمبلی کے ممبران کو گرفتار کیا گیا, بالخصوص پنجاب میں شائستہ صاحبہ نے بات کی, اور علی امین گنڈا پور صاحب کہتے ہیں کہ پورے ملک میں دوبارہ الیکشن ہو, 50 ارب روپے کے قریب پیسے پہلے لگ گئے, حکومت ابھی چلی نہیں. ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کی جانب سے اس طرح کا مطالبہ سامنے رکھنا یہ سیاسی ادب استحکام کو تو مزید تلخ کرے گا. نہیں کاشف دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ نہ میں پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں, نہ میں نون لیگ کو کر رہی ہوں, نہ میں پاکستان تحریک انصاف کو کر رہی ہوں. لیکن ایک سیدھی سی بات ہے, مجھے یہ نہیں بتائیں, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, مجھے لیٹ می کمپلیٹ. مجھے یہ بتائیں کہ شائستہ صاحبہ نے بالکل ٹھیک کہا کہ پارلیمنٹ میں ضرور یہ چیز, اس کی جنگ لڑنی چاہیے, اور انہوں نے یہ بھی ٹھیک کہا کہ ہم پرامن احتجاج کریں گے. لیکن مجھے یہ بتائیں یہ کون سی کتاب میں لکھا ہے کہ آپ پرامن احتجاج بھی کریں, اس کے بعد آپ یہ کہیں میں تو اس وزیر اعظم کو مانتا نہیں ہوں, میں تو اس صدر کو مانتا نہیں ہوں,
चलो आओ दोबारा से 50 अरब रुपए खर्च कर देते हैं इलेक्शन के ऊपर। मतलब यहाँ खाने को पैसे नहीं है, यहाँ ओढ़ने को कपड़ा नहीं है, यहाँ हाथ में किसी के पास रोटी नहीं है, लोग भूख से मर रहे हैं, लोग गालियां दे रहे हैं हुकूमत को भी, पिछली को भी, अगली को भी, जो उससे अगली आएगी शायद उसको भी। आपके पास मुल्क चलाने के लिए पैसे नहीं है और आप ये कहते हैं कि जी इलेक्शन करवा लो। ये कोई बच्चों का खेल है? या फिर ये बताएं कि शायद दरख्त पर पैसे लगे हुए। अभी कुछ दिनों पहले की खबर है कि पंजाब गवर्नमेंट के पास अपने डेली बेसिस के उमूर चलाने के लिए फूटी कौड़ी नहीं थी, उसके लिए उनको इमरजेंसी प्लान लाना पड़ा माशी तौर पर। तो आप मुझे बताएं कि पाकिस्तान खड़ा कहां पर है? हम प्रैक्टिकल ग्राउंड के ऊपर नहीं सोचते, आप अपनी मेरी जाती सियासत जो है उसको किस तरीके से फ्लोरिश करना है वो समझते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पहले स्टांस ये था कि हम आवाम के लिए सब कुछ करेंगे, अब उनका स्टांस ये है कि हमारे लीडर को बाहर निकालें। ये बात दुरुस्त है, जरूर होना चाहिए ऐसे, मगर मैं कहूंगी खुदारा पहले आप ये देखें कि आपका मुल्क इस वक्त किस माशी क्राइसिस से गुजर रहा है। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग कोई हज कर रही है, इनका भी हमें याद है पीपल्स हम कमेटी क्या करती थी, ये भी हमें याद है कि इससे पहले जो मुख्तलिफ केसेस शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब के रहे, किस स्पीड के साथ वो केसेस खत्म हुए। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की बोरी बंद लाशें भी हमें याद है। हर सियासी जमात का एक माजी रहा है, सिर्फ अलमिया यह है कि किसी के पास 9 मई का क्रेडिट नहीं रहा। वो जो क्रेडिट है उसको पॉजिटिव ले या आप नेगेटिव ले, लेकिन वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खाते में जाता है और वो अभी तक डिसाइडेड नहीं है कि आया उसको उनके खाते में डालना है एक्चुअली या उनके खाते में डलवाया गया है। लेकिन मेरी गुजारिश ये है कि कम से कम अली अमीन गंडापुर साहब का जो भी प्रोफाइल रहा हो, ये भी हमें याद रखना चाहिए कि आसिफ खान साहब ने सबसे पहले ट्वीट की थी कि खुदारा कोई सेम वॉइस को सीएम खैबर पख्तूनख्वा लगाया जाए। लेकिन चलिए उनको जिस भी क्राइटेरिया के तहत सीएम लगाया गया वो बानी चेयरमैन की अपनी ख्वाहिश है, लेकिन कम से कम उनको सेम स्टेटमेंट्स तो देने चाहिए कि वो खैबर पख्तूनख्वा के सीएम को किस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आई थिंक ये चीज अंडरस्टैंड करने की जरूरत है कि उनको विफाक से वास्ता पड़ेगा, उनको अपने फंड्स लेने के लिए, उनको एनएफसी का पैसा लेने के लिए, उनको दीगर चीजों के लिए किसी ना किसी स्टेज के ऊपर विफाकी हुकूमत या दीगर सूबाई हुकूमतों से ताल्लुक रखना पड़ेगा। अगर वो इस किस्म के स्टेटमेंट्स देंगे तो आप मुझे ये बताएं कि क्या केपीके के आवाम की वो खिदमत कर सकेंगे? आपको क्या लगता है कि इस किस्म के स्टेटमेंट्स के बाद नून लीग उनके साथ कोई कॉपरेशन करेगी? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके साथ कोई कॉपरेशन करेगी? शेर अफजल मरवत साहब जो कुछ भी कह लें, मैं इसकी इस डेप्थ में जाना ही नहीं चाहती कि वो अच्छी शख्सियत है या बुरी, उनके एक अपना स्टाइल है लोगों में, वो उस हिसाब से फेमिलियर भी है, फेमस भी है। लेकिन मेरी एक गुजारिश ये है कि कम से कम आप ये सोचें कि आपको तीसरी मर्तबा खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्ट किया गया है। केपी की अगर आप हिस्ट्री देखें तो वो पहली से दूसरी मर्तबा इलेक्शन में कामयाब नहीं करते पॉलिटिकल पार्टी को, हर इलेक्शन में वो एक नई पार्टी को चुनते हैं। लेकिन ये इनके क्रेडिट पर है कि 3 मर्तबा ये केपी से मुंतखब हुए, तो इनको डिलीवरेंस करनी चाहिए। अगर इन्होंने एक सख्तगीर सीएम भी लगाया है तो उस सीएम को अपने ओहदे के मुताबिक अपने आप को प्रेजेंटेबल बनाना पड़ेगा। अगर उनको पसंद नहीं है वजीर आजम साहब, उनको सदर पसंद नहीं है, तो कम से कम खामोश रहें, लेकिन उन उमूर के लिए जिनसे उनसे वास्ता पड़ना है, कम से कम उन उमूर के हवाले से अपनी जुबाबंदी करें और अवाम में डिलीवरेंस के जरिए कामयाबी हासिल करें। बयानात देने से कोई उनके क्रेडिट पे कोई चीज नहीं जाएगी। जी दुरुस्त। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, हमारे साथ रहे, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। शाइस्ता खोसा साहिबा, पाकिस्तान की सियासत में तो हमेशा पॉपुलर सेंटीमेंट है और हर बंदा अपना अपना नुक्ता नज़र लेके अपनी अपनी इक़्तिदार की डुगडुगी बजा रहा है। जो हमने देखा है कि अगर मुखालफत है तो फिर हर चीज़ पे मुखालफत है, तो किसी अच्छी चीज़ को भी हम मानने को तैयार नहीं। लेकिन पाकिस्तान की पूरी सियासत के हवाले को एक तरफ रखें तो जो फ़लस्तीन में हो रहा है उसके ऊपर तो शायद किसी सियासी जमात को इख्तलाफ नहीं होगा, किसी पाकिस्तानी को इख्तलाफ नहीं होगा, किसी सोचने लिखने वाले को इख्तलाफ नहीं होगा। आज जो 5 माह हो गए और जो जारियत इसराइल की तरफ से जारी है, इसके ऊपर तो हम सबको पार्लिमान में एक यक जुबान होना चाहिए, रोडों पे यक जुबान होना चाहिए। मुस्लिम उम्मा भी खामोश, इंसानी हकूक़ की तंजीमें भी खामोश, और रमज़ान की आमद है और जारियत में शिद्दत है। क्या कहिएगा? देखिए काशिफ, इससे तो कोई भी पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में बसने वाला मुस्लिम उम्मा का कोई भी इंसान इससे इनकार ही नहीं हो सकता। और नो डाउट देखिए इस मुद्दे पे तो चाहे अपोजिशन हो, हुकूमत हो, पाकिस्तान का हर बंदा, हर शहरी जो है, हर मुसलमान जो है, वो एक ज़बान है। और अभी देखिए कल काबीना बनने को है, कल काबीना बन जाए, एक हुकूमत बन चुकी है, काबीना बन जाए
اور جو ہے آپ کو فورن منسٹر کو اس کو جو ہے اس پہ ایک بہت کلیئر اور واضح جو ہے وہ اپنی آواز بن کے سامنے، ان کی ایک آواز بن کے سامنے آنا چاہیے، اور اس پہ جو ہے ریزولوشن بھی پاس ہونی چاہیے اسمبلی پہ، اور اس پہ دیکھیے ہم سب ایز اے اپوزیشن جو بات بالکل صحیح ہے، ہم اس پہ بالکل ساتھ ہیں، ہر حال میں ہر طرح سے ساتھ ہیں، جو بھی ہم نہیں مدد کر نہیں سکتے ہیں ایز شائستہ صاحب میری اپوزیشن. ایک تجویز ہے، میری ایک تجویز ہے لیکن کہ آپ اپنی جماعت میں نادر قبول صاحب اپنی جماعت میں، اسی طرح نون لیگ، ہم یہ سارے مل کے ایک آواز بنے کہ آئیے ہم سب مل کے اپنے اپنے حصے کی کنٹریبیوشن دیں اور غزہ کے جو لوگ ہیں ان کے لیے امداد بھیجیں. چلیں حکومت ایک لیول تک بھی جا سکتی ہے، باقی کو بھیجیں. ہم یہ تو ایٹ لیسٹ کر سکتے ہیں. کیا آپ کی بالکل جماعت کے جو اکابرین ہیں بالکل کر پارلیمان میں سکتے ہیں رضی، اس کے اوپر آواز اٹھائیں گے؟ بالکل اٹھائیں گے جی جی، بالکل اٹھائیں گے، اس پہ تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں، بالکل اٹھائیں گے. آئیں اس ایشو پہ، اس مدے پہ تو ہم ساتھ ہیں، آئیے ہمارے ساتھ ملیے، حکومت کے نمائندے ملیں، کوئی کمیٹی بنا لیں، کچھ کر لیں، ہم ساتھ ہیں. اور نو ڈاؤٹ ایک مبارک مہینہ جو ہے وہ سعودیہ میں تو چاند نظر آ گیا ہے، کل روزہ ہوگا، ایک مبارک مہینہ شروع ہو گیا ہے. اور ہمیں اپنے اور ساتھ ہی ساتھ میں کاشف یہ کہ ہیومن رائٹس کی جو آرگنائزیشنز ہیں، جو این جی اوز ہیں، وہ بھی پلیز صرف کہنے کی حد تک نہیں، وہ آگے ایک سٹیپ بڑھ کے آگے آئیں اور پورا کا پورا جو ہے وہ ساتھ دیں اور آواز کو بلند کریں، ان کی مدد کے لیے پہنچیں. نو ڈاؤٹ اس پہ ہم اپوزیشن ساتھ ہیں. لیکن کاشف میں ساتھ میں جو میرے بھائی نادر صاحب نے جو بات کی، میں اس میں ایک ایڈیشن کرنا چاہوں گی کہ دیکھیے آپ ماضی میں جو کچھ ہو گیا وہ ماضی ہمارے سب کے سامنے ہے. ابھی الیکشن کا ٹائم بھی ہم سب کے سامنے ہے کہ پیپلز پارٹی کیسے نون کو گندا کر رہی تھی اور نون پیپلز پارٹی کو گندا کر رہی تھی. تو دیکھیے اگر یہ ہمارے مروت صاحب کے بارے میں یا ہمارے کسی اور ممبر کے بارے میں یہ بات کریں گے تو دیکھیے ذاتیات پہ خدارہ میں پھر کہوں گی نہیں آئے. ہمیں ایک میچور پولیٹیشین کا جو ہے وہ سامنے آنا چاہیے، وہ ان چیزوں سے جو ہے وہ کنارہ کشی اختیار کرے. اور دوسری بات، جس پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں جانتی ہوں اور میں سمجھتی ہوں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ اس چیز کا نفی کرتی ہے کہ ذاتیات پہ مت آئیے. تو نادر صاحب نے کہا، تو ایسے ہمارے سامنے بہت ساری مثالیں ہیں. پھر وہ شرجیل میمن کی بھی مثال ہے کہ ثاقب نثار صاحب جاتے تھے تو کون سی بوتل میں شہد ہوتا تھا. ہمارے نزدیک پھر عطا تارر کی بھی مثالیں ہیں، ہمارے نزدیک بہت ساری مثالیں ہیں، اجاز جاکھرانی کی بھی مثالیں ہیں، سہیل سیال کی بھی مثالیں ہیں، بہت ساری مثالیں ہیں. تو خدارہ پلیز آپ کا ملک ان چیزوں کا جو ہے وہ متملی نہیں ہے، آپ ان چیزوں کی مت کریں. جی ٹھیک. اور جو 9 مئی کے جی ٹھیک. کاشف ایک اور بات، جو 9 مئی کو ہمارے پہ جی جی تھوپنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ آپ کو کچھ اس کا پارٹ پتا چل چکا ہے الیکشن کی صورت میں، اور کچھ آگے پتا چل جائے گا کہ 9 مئی کے کردار کون ہے. اور 9 مئی کو ہمارے جو ہے اس میں مت ڈالیے. جی ٹھیک. ہم ایک سیاسی پارٹی جی ہیں، ٹھیک. میچور پارٹی ہیں، اور نو ڈاؤٹ ہم سنا کی بات کو بھی میں کہوں گی کہ اس دفعہ آپ کو پشاور میں کام ہوتا دکھے گا انشاءاللہ. جی ٹھیک. نادر قبول صاحب، فلسطین کے مظلوم مسلمان، اسرائیلی جارحیت ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی. 5 ماہ ہو گئے، وہ بیچارے نہتے رزسٹ کر رہے ہیں. اس معاملے کے اوپر جیسے شائستہ صاحبہ نے کہا کہ بطور اپوزیشن ان کی جماعت اس معاملے کے اوپر بات کرنے کو، ہر اقدام اٹھانے کو تیار ہے. کیا آپ پیپلز پارٹی لیڈ لے گی کہ اس سارے معاملے کے اوپر تمام سیاسی جماعتوں کو اکٹھا ہونا چاہیے، ایک یونینیمس ریزولوشن جانا چاہیے، ان کی جو امداد ہے اس کے اوپر کام ہونا چاہیے؟ کیا کہیے گا سر؟ جی بالکل، پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سے اس طرح کے میٹرز میں لیڈ لیتی آتی رہی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی ہسٹری میں رہا ہے، اور ماضی قریب میں بھی جب بلاول بھٹو زئی صاحب فورن منسٹر تھے تو فلسطین کے اندر جو ہیومینیٹیرین ایشوز ہیں اور جو دیگر وار کرائمز ہو رہے ہیں اس کو ہائی لائٹ کیا تھا بلاول بھٹو زئی صاحب نے، ہر فورم پہ کیا تھا. اور آنے والے دنوں میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹ کے اندر ایز اے پولیٹیکل پارٹی اس کو ہائی لائٹ کرے گی، ریز کرے گی. اور انشاءاللہ جو بھی وزیر خارجہ ہوگا اور پرائم منسٹر آلریڈی شہباز شریف صاحب ہیں، ان کو بھی کمپیل کریں گے ایز ممبرز آف پارلیمنٹ، کیونکہ ہم پارلیمنٹ میں حصہ ہیں گورنمنٹ کا. حالانکہ وزارتیں لینے کا فی الحال ہمارا ارادہ نہیں ہے، مگر اپنی ہم فی بالکل الحال آواز جی ہاں فی الحال تو نہیں ہے. کل کیا ہوتا ہے پاکستان میں کسی کو نہیں پتا، ہو تو کل ہی پتہ چلے گا. مگر بلاول بھٹو زئی صاحب ایز فارمر فورن منسٹر
وہ ضرور پارلیمنٹ کے فلور میں بتائیں گے کہ کیا آنے والے فورن منسٹر کو کرنا چاہیے اس ایشو کے اوپر، اور یونائٹڈ نیشنز کے سیکورٹی کاؤنسل کی بھی میٹنگز بلانی چاہیے پاکستان کو ایز ممبر آف دا یو این اینڈ دا لارجسٹ ملٹری کنٹریبیوٹر ٹو دا یو این. ہماری جو سیکورٹی فورسز ہیں وہ سب سے بڑا کنٹریبیوشن ہے ان کا یو این کی جو پیس کیپنگ فورسز ہے اس کے اندر. تو انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمارے فلسطینی جو بھائی ہیں ان کو مایوس نہیں کریں گے، جس طرح سے شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور سے، شہید بینظیر بھٹو صاحبہ کے دور سے ہم نے کبھی بھی اپنے فلسطینی بھائیوں کو مایوس نہیں کیا. ثنا مرزا صاحبہ، آپ کی طرف آؤں گا. فلسطین کے جو مظلوم مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے، اس پہ ہم اکٹھے ہو کے کیسے آگے جا سکتے ہیں؟ کس طریقے سے ہم ان کے دکھوں کا مداوع تو نہیں کر سکتے، لیکن کچھ مرہم کا بندوبست ہو سکتا ہے. سیاست دان بھی کنٹریبیوشن کریں، ہم بھی کنٹریبیوشن کریں، آواز اٹھائیں، ان کی امداد کے لیے کچھ کریں. کیا کہیے گا؟ کاشف، میرے خیال ہم ایک ہی کام کر سکتے ہیں اور وہ پچھلے 5 مہینے سے کر رہے ہیں، اور وہ ہے لفظوں کا استعمال، یعنی کہ لفاظی. پوری دنیا میں مسلمان ممالک صرف لفاظی تو کر رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ کون سی انٹرنیشنل برانڈز ہیں جو کہ اسرائیل کو سپورٹ کرتی ہیں؟ ان کو ہم نے بین کر دیا، ان کے حوالے سے ہم نے کوئی تھریٹننگ سٹیٹمنٹ جاری کیا. چھوٹی موٹی آرگنائزیشن لیول کے اوپر، OIC کے اوپر، مختلف ہمارے جیسے ملکوں کے لیول کے اوپر ہم نے اگر کوئی قرارداد پیش کر دی یا پاس کروا لی تو اس سے ہم نے اسرائیل کا کیا اکھاڑ لیا؟ میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم جن ممالک کو جن کے ساتھ ہم ڈیل کرتے ہیں، جس میں امریکہ، برطانیہ جیسے ملک شامل ہیں، جو کہ اسرائیل کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر اس کی مدد کر رہے ہیں اور ببانگ دہل کر رہے ہیں کہ جی ہم اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں، ہمیں ذرا یہ دیکھ لینا چاہیے اپنے گریبانوں میں جھانک کے کہ ہمارے برطانیہ اور امریکہ جیسے ممالک کے ساتھ تعلقات کیا ہیں. آیا ہم ان کے گھٹنوں میں بیٹھے ہیں یا ہم ان سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رہے ہیں؟ تو میرا خیال یہ ہے کہ اسلامی ممالک کو پہلے یہ کرنا چاہیے، اور پاکستان تو اس میں بہت نیچے کے نمبر پر آتا ہے. پاکستان کو تو کوئی خاص اہمیت نہیں دیتے وہ. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ ثنا مرزا صاحبہ آپ کا، نادر گبول صاحب آپ کا، شائستہ کھوسہ صاحبہ آپ کا. آج آپ نے گفتگو کی. ناظرین، ہم نے اپنے پینلسٹ کی گفتگو آپ کے سامنے رکھی. رمضان کی آمد ہے. میری آپ سے درخواست ہے، اپنی دعاؤں میں فلسطین کے مظلوموں کو یاد رکھیے. اللہ پاک سے دعا کیجئے، اللہ ان کے لیے کو غیبی امداد پیدا فرمائے، اسرائیلی جاہریت کو نیست و نابود فرمائے، اس ملک کی خیر ہو. ہم اپنے اختلافات کو بھلائیں، اپنے اختلافات کو دور کریں اور اس ملک کی بہتری کے لیے کام کریں. ناظرین، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.